अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोमना। पहले को जो स्टोरी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की स्टोरी, जिन्होंने मुसलसल 3 दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ख्वाब में देखा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के ज़िम्मे कौन सा काम लगाया, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उनकी तमाम चीज़ें शेयर करूंगी। बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है। आप बीच में छोड़ के स्टोरी को कहीं इधर-उधर जा ही नहीं सकते जब तक स्टोरी मुकम्मल ना हो। ये मेरा आपसे वादा है। बहुत मज़े की, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। ज़रूर देखिएगा, लेकिन इससे पहले मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी मुकम्मल वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। पहले वो शुमाली फ़लस्तीन की तमाम ईसाई रियासतें एक के बाद दीगरे सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी के ज़ेर तसल्लुत आ रही थी। अब यरूशलेम की ईसाई रियासत वो वाहिद रियासत थी जो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के लिए एक चैलेंज बनी हुई थी। इसकी वजह यह थी कि इस रियासत को यूरोप की तमाम तर ईसाई हुक्मरानों का तावन और हलाशेरी हासिल थी। ईसाई हुक्मरान मैदान जंग में नाकाम होने के बाद अब ऐसे हरबे इस्तेमाल कर रहे थे कि जिनसे मुसलमानों को नुकसान पहुंचाया जा सके, लेकिन इनका कोई भी हरबा कामयाब नहीं हो रहा था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ईसाइयों की फितरत और अय्यारियों से बखूबी वाकिफ थे, इसलिए उन्होंने अपने मुखबिर तमाम ईसाई रियासतों में फैला रखे थे जो इसको लम्हा बलम्हा की सूरत हाल से मुसलसल आगाह करते रहते थे। ये इन्हीं दिनों का वाक़या है कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रात को इशा की नमाज से फारग होकर सोने के इरादे से अपने बिस्तर पर लेटे तो तबीयत में बेचैनी महसूस की। नींद नहीं आ रही थी, दिल बोझल बोझल सा लग रहा था। सुल्तान को बज़ाहिर तो कोई परेशानी नहीं थी, लेकिन दिल को सुकून नहीं आ रहा। सुल्तान कभी लेट जाता, कभी उठ जाता और चहलकदमी करने लग जाता। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि बेचैनी की वजह क्या है। फिर इसी तरह करते करते सुल्तान दुरूद पाक पढ़ता रहा, क्योंकि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बहुत नेक बादशाह था और तहज्जुद गुजार था, सच्चा आशिक रसूल था। इसी तरह पढ़ते पढ़ते, दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते उसको नींद आ गई। फिर न जाने रात का वो कौन सा पहर था कि ख्वाब में सुल्तान ने एक रूह परवर मंजर देखा। सुल्तान ने देखा कि एक बुजुर्ग जिनके चेहरे से नूर की शुआएं निकल रही और इन शुआओं ने इर्द गिर्द की हर चीज को रोशन कर दिया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी समझ गए कि ये कोई आम हस्ती नहीं है, ये यकीनन आक़ाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सुल्तान चूंकि आशिक रसूल थे, इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा और जिस्म कांपने लगा। सुल्तान ने हिम्मत करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक की तरफ देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तरफ इशारा फरमाया। सुल्तान ने उस जानिब देखा जिधर आक़ाए दो जहां ने इशारा फरमाया था। सुल्तान ने देखा कि दो बुजुर्ग आदमी खड़े हैं जो चेहरे से मगरबी दुनिया के लगते थे, लेकिन लिबास इस्लामी पहन रखे। अगरचा इनके चेहरों पर दाढ़ियां थी, लेकिन इनके चेहरों से खबासत टपक रही थी। इसी लम्हे अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मुबारक नूरुद्दीन जंगी की समाज से टकराई। नूरुद्दीन, देखते नहीं ये बदबख्त मुझे तंग कर रहे हैं और तुम बेखबर सो रहे हो। यूं ही ये अल्फाज सुल्तान की समाज से टकराए, सुल्तान की आंख खुल गई। उसने इधर उधर देखा, कोई दिखाई ना दिया, लेकिन इसका दिल अब भी पूरी रफ्तार से धड़क रहा और जिस्म पसीने से शराबूर था और कांप रहा था। सुल्तान ने घबराहट के आलम में इधर उधर नजरें दौड़ाई, लेकिन इसे ना तो वो दोनों फरंगी दिखाई दिए और ना ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूरी पैकर दिखाई दिया। लेकिन इसका कमरा मशहूर कुन खुशबू में बसा हुआ था। वो खुशबू जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हुए ख्वाब में महसूस की थी, वो अभी तक उसके कमरे में फैली हुई थी। काफी वक्त गुजरने के बाद नूरुद्दीन जंगी के औसान बहाल हुए तो उसने उन दो आदमियों की शक्ल को अपने जहन में महफूज कर लिया, जिनकी तरफ आक़ाए दो जहां ने इशारा फरमाया था। सुल्तान ने अपनी अक्ल के घोड़े दौड़ाते हुए ये राय कायम की कि ये दो लोग मुसलमान नहीं हो सकते, क्योंकि कोई भी मुसलमान कितना ही गया गुजरा हो, कितना ही बुरा क्यों ना हो, वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। ये यकीनन यहूदी या ईसाई हो सकते। बुकाया रात सुल्तान ने दुरूद पाक का विर्द करते हुए और अल्लाह के हुजूर सजदा करते हुए गुजारी।
صبح ہوتے ہی سلطان نے اپنے وزیر جمال الدین کو دربار میں بلایا اور اپنے خواب کے متعلق بتایا۔ وزیر جمال الدین نے سلطان کی پوری بات سنی اور کہا، سلطان معظم، سب سے پہلے تو آپ کو دلی مبارکباد کہ آپ کو آقا دو جہاں کی زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ سلطان نے بات کرتے ہوئے کہا، بے شک یہ شکر کا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ سعادت نصیب فرمائی، لیکن پریشانی کی بات یہ ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس غلام سے کیا خدمت لینا چاہتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس غلام سے کیا خدمت لینا چاہتے ہیں۔ پھر سلطان نے وزیر سے کہا، تم ایسا کرو، پورے ملک میں ہر جگہ سے پتہ کراؤ، کہیں غیر مسلموں کی وجہ سے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے یا کسی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں گستاخی تو نہیں کی۔ سلطان نے دمشق کے بڑے عالم دین کو بلا کر اپنے خواب کی تعبیر پوچھی، لیکن وہ کوئی صحیح تعبیر نہ بتا سکا۔ سلطان نے غربا اور مساکین کو خوب صدقہ خیرات سے نوازا اور لوگوں سے کہا کہ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں اور روٹین سے ہٹ کر اگر کوئی واقعہ یا بات ہو تو فوراً اس کے متعلق مجھے آگاہ کریں۔ سلطان نوردین زنگی کھانا پینا بالکل بھول چکے تھے، درود پاک پڑھتے جا رہے تھے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ رہے تھے۔ صبح سے شام ہو گئی، کوئی بات پتہ نہ چلی، ہر طرف سے خیر کی خبر تھی، لیکن سلطان کے دل کو سکون نہیں آ رہا۔ جیسے جیسے شام ہوتی جا رہی تھی، سلطان کی پریشانی میں اضافہ ہو رہا تھا۔ سلطان نے ہر کسی سے ملنے سے منع کر دیا تھا، بس اللہ کی عبادت کر رہے تھے اور مدد مانگ رہے تھے۔ گھر والے اور رشتہ دار، ملازم سب پریشان تھے کہ آخر سلطان کو ہوا کیا ہے۔ رات کو عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر سلطان درود پاک پڑھتے رہے۔ درود پاک پڑھنے سے کچھ سکون ہوا اور سلطان کو محسوس ہوا کہ اب اسے سو جانا چاہیے۔ وہ بستر پر لیٹ کر بھی درود پاک کا ورد کرتے رہے اور درود پاک پڑھتے پڑھتے ان کو نیند آ گئی۔ ابھی سوئے ہوئے کچھ ہی دیر گزری تھی کہ پھر وہی منظر خواب میں دیکھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پریشانی کے اثار تھے۔ سلطان کی خواہش تھی کہ اپنی آنکھوں سے پاؤں مبارک کو چوم لوں۔ اسی لمحے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جانب اشارہ فرمایا جہاں وہی بدبخت کھڑے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جانب اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، نور الدین، دیکھتے نہیں یہ دونوں بدبخت مجھے پریشان کر رہے ہیں۔ سلطان نور الدین زنگی نے رقت کے عالم میں چیخ ماری اور اٹھ بیٹھا۔ اس کے بعد سونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ سلطان نے وضو کیا اور اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گیا۔ سلطان فجر تک روتا رہا اور اللہ سے مدد مانگتا رہا اور درود پاک پڑھتا رہا۔ سلطان نے نماز فجر دمشق کی جامع مسجد میں ادا کی۔ وہاں لوگوں کا ہجوم اکٹھا ہو گیا۔ کاسی سلطان کی بے چینی اور بے قراری ہر گھر میں بحث کا موضوع بن گئی۔ آج سلطان جب مسجد پہنچا تو لوگ دیوانہ وار اس کی جانب لگے۔ سلطان نماز سے فارغ ہو کر رو رو کر اللہ سے دعا مانگ رہا تھا، مدد مانگ رہا تھا، اور سلطان کو روتا دیکھ کر لوگ بھی زاروں قطار رونے لگے۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ سلطان کو ہوا کیا ہے، لیکن سلطان کو روتا دیکھ کر سب دعا کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ سلطان کی جو بھی کوئی پریشانی ہے اللہ سے دور فرمائے۔ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد سلطان نے جب محل میں قدم رکھے تو سارا محل اس کے رشتہ داروں سے بھرا ہوا تھا۔ خواتین قرآن پاک کی تلاوت میں مصروف تھی۔ سلطان نے حکم دیا کہ صدقہ اور خیرات تقسیم کرنے کے لیے خزانے کا منہ کھول دیا جائے، لنگر جاری کرنے کا بندوبست کیا جائے، غربا اور مساکین اور یتیموں اور بیواؤں کو اس قدر نوازا جائے کہ انہیں عمر بھر کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے۔ یہ احکامات جاری کرنے کے بعد سلطان جائے نماز پر سجدہ ریز ہو گیا۔ پہلے اللہ سے سکون طلب کی دعا کی اور اس مسئلے کے حل کی توفیق مانگی، اور اس کے بعد بارگاہ رسالت میں عرض کی، اے دو جہانوں کے بادشاہ، تیرے اس غلام کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ دو بدبخت کون ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پریشان کر رہے ہیں۔ ان کے متعلق کچھ تو فرمائیں۔ میں نے ان کی شکلیں تو دیکھ لی ہیں، لیکن ان کا اتا پتہ معلوم نہیں ہے۔ میرے آقا میری رہنمائی فرمائے۔
पहले वो सुल्तान रो रो कर ये दुआ कर रहा था। इसके बाद क्या हुआ आपके साथ इंशाल्लाह कल शेयर करूँगी। वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत मज़े की होगी इंशाल्लाह। और जब हम इस तरह की कोई वीडियो देखते हैं, इस तरह का कोई वाक़या सुनते हैं तो ईमान ताज़ा हो जाता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।